मसीह में आप सबको सलाम। खुदावंद आपको और आपके ख़ानदान को बरकत, सेहत और तंदुरुस्ती अता करे। मसीह यीशु नासरी के नाम से आमीन। हमारे लिए आज की तिलावत इशाया नबी का सहीफा 50 बाब 5वीं आयत से 9वीं आयत। मैंने अपनी पीठ मारने वालों को दे दी। खुदा बाप, बेटे और रूह कुद्दुस के नाम से आमीन। मालिक खुदावंद ही ने मेरा कान खोला है, तो मैं सरकश ना हुआ और पीछे को ना लौटा। मैंने अपनी पीठ मारने वालों को और अपनी गालें नोचने वालों को दे दी। मैंने तौहीन और थूक से अपना मुंह नहीं छुपाया, लेकिन मालिक खुदावंद मेरा मददगार है, इसलिए मैं शर्मिंदा न होऊंगा। इसलिए मैंने अपना चेहरा चकमाक की तरह किया और ये जाना कि मैं रुस्वा न होऊंगा। मेरा वली करीब है, तो कौन मुझसे झगड़ेगा? आओ हम इकट्ठे खड़े हों। कौन मुझ पर दावा करता है, वो मेरे सामने आए। देख, मालिक खुदावंद मेरा मददगार है, तो कौन मुझे मुजरम ठहराएगा? पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदावंद की बरकत हो, खुदावंद का शुक्र हो। आमीन। आज का ज़बूर पढ़ा जाएगा। ज़बूर 114 पहली आयत से 6, 8वीं से 9वीं आयत। जुमायती जवाब। मैं खुदावंद के हजूर अर्ज़े ज़िंदगान में चलता रहूँगा। हालेलुया। मैं खुदावंद से मोहब्बत रखता हूँ, क्योंकि खुदावंद ने मेरी मिन्नत की आवाज़ सुन ली है। क्योंकि जिस दिन मैंने उसे पुकारा, उसने मेरी तरफ कान झुकाया। जमाती जवाब। मैं खुदावंद के हजूर अर्ज़े ज़िंदगान में चलता रहूँगा। मौत के रस्सों ने मुझे उलझाया और आलमे असफल के फंदे मुझ पर आ पड़े। मैं तंगी और गम में मुब्तला हूँ, और मैंने खुदावंद के नाम को पुकारा। ऐ खुदावंद, मेरी जान को बचा ले। जमायती जवाब। मैं खुदावंद के हजूर अर्ज़े ज़िंदगान में चलता रहूँगा। खुदावंद करीम और सदीक है, खुदावंद रहीम है। खुदावंद छोटों का हाफिज है। मैं तो पस्त हो गया था, लेकिन उसी ने मुझे बचा लिया। जमाती जवाब। मैं खुदावंद के हजूर अर्ज़े ज़िंदगान में चलता रहूँगा। उसने तो मेरी जान को मौत से, मेरी आँखों के आंसू बहाने से और मेरे पाँव को फिसलने से बचाया है। मैं खुदावंद के हजूर अर्ज़े ज़िंदगान में चलता रहूँगा। जमाती जवाब। मैं खुदावंद के हजूर अर्ज़े ज़िंदगान में चलता रहूँगा। खुदावंद के पाक कलाम पढ़े और सुने जाने पर खुदावंद की बरकत हो, खुदावंद का शुक्र हो। आमीन। आज की दूसरी तिलावत मुक़द्दस याकूब रसूल का दूसरा खत 14 आयत से 18 आयत तक। अगर ईमान के साथ नेक अमाल न हों, तो वो बिल्कुल मुर्दा है। ऐ मेरे भाइयों, अगर कोई कहे कि मैं ईमान रखता हूँ मगर अमाल न रखता हो, तो क्या फ़ायदा? क्या ऐसा ईमान उसे बचा सकता है? और अगर कोई भाई या बहन बरन्ना हो
اور وہ روزانہ خوراک کے محتاج ہوں، اور تم میں سے کوئی ان سے کہے کہ سلامتی سے جاؤ، گرم اور سیر رہو، اور تم انہیں وہ چیزیں نہ دو جو بدن کے لیے درکار ہیں، تو کیا فائدہ؟ اسی طرح ایمان کے ساتھ اگر اعمال نہ ہوں تو وہ اپنے آپ میں مردہ ہی ہے۔ مگر کوئی کہے گا کہ تو ایمان رکھتا ہے اور میں ایمان رکھتا ہوں، تو اپنا ایمان بغیر اعمال کے مجھ پر ظاہر کر، اور میں اپنا اعمال سے ایمان کو تجھ پر ظاہر کروں گا۔ خداوند کے پاک کلام پڑھے اور سنے جانے پر خداوند کی برکت ہو، خداوند کا شکر ہو، آمین۔ نعرہ حمد۔ خدا نہ کرے کہ میں کسی اور چیز پر فخر کروں سوا ہمارے خداوند یسوع مسیح کے صلیب کے، جس سے دنیا نسبت مصلوب ہوئی اور میں دنیا کی نسبت۔ آج کی انجیل مقدس مرکز کے مطابق 8 باب 27 سے 35 ہے۔ تو المسیح ہے، ضرور ہے کہ ابن انسان بہت دکھ اٹھائے۔ ایک دن یسوع اور اس کے شاگرد کیسریا فلیپیا کے گاؤں میں چلے گئے، اور راہ میں اس نے اپنے شاگردوں سے سوال کیا اور ان سے کہا کہ لوگ مجھے کیا کہتے ہیں؟ تب انہوں نے اس کے جواب میں کہا کہ یوحنا اصطباغی، اور بعض الیاس، پھر بعض انبیاء میں سے کوئی۔ پھر اس نے ان سے پوچھا، لیکن تم مجھے کیا کہتے ہو؟ اور پطرس نے جواب میں اس سے کہا کہ تو المسیح ہے۔ تب اس نے ان کو تاکید کی کہ میری بابت کسی سے یہ نہ کہنا، اور وہ انہیں سمجھانے لگا کہ ضرور ہے کہ ابن انسان بہت دکھ اٹھائے اور بزرگوں اور سردار کاہنوں اور فقیوں سے رد کیا جائے اور قتل کیا جائے، اور 3 دن کے بعد جی اٹھے۔ اور اس نے یہ باتیں صاف صاف کہیں۔ اس پر پطرس اسے الگ لے جا کر اعتراض کرنے لگا، مگر اس نے پھر کر اور شاگردوں پر نگاہ کر کے پطرس کو جھڑکا اور کہا، اے شیطان، میرے سامنے سے دور ہو جا، کیونکہ تو خدا کی باتوں کا نہیں بلکہ آدمیوں کی باتوں کا خیال رکھتا ہے۔ تب اس نے ہجوم کو اپنے شاگردوں سمیت پاس بلا کر ان سے کہا، اگر کوئی آدمی میرے پیچھے آنا چاہے تو وہ خود انکاری کرے اور اپنی صلیب اٹھائے اور میرے پیچھے ہو لے۔ کیونکہ جو کوئی اپنی جان بچانا چاہے وہ اسے کھوئے گا، اور جو کوئی میری اور انجیل کی خاطر اپنی جان کھوئے گا وہ اسے بچائے گا۔ انجیل مقدس کے وسیلہ سے ہمارے گناہ معاف کیے جائے۔ اے مسیح، تیری ستائش ہو۔ خداوند کے پاک کلام پڑھے اور سنے جانے پر خداوند کی برکت ہو، خداوند کا شکر ہو، آمین۔ خدا باپ، بیٹے اور روح القدس کے نام سے آمین۔